बेइज्जती की हद देखें आप। पता है क्या, ये लोग है ही बगैरत, ये अवाम है ही बगैरत। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, एक दो दिन से आप ये वीडियो वायरल होती हुई देख रहे होंगे कि वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब के साथ लंदन में जो बदसलूकी की गई, उनके साथ बदतमीज़ी की गई, उन पे ताने कसे गए और पता नहीं क्या क्या बदतमीज़ी की सारी हदें पार कर दी गई। और आपने अगर देखा हो वो वीडियो में तो कुछ मर्द और ख़वातीन जो है मुसलसल उनको हरासा करते रहे और उनके साथ साथ उनके पीछे पीछे चलते रहे और पता नहीं किस किस तरह के अलक़ाबात से उनको जो है जनाब पुकारते रहे। यकीनन आपने वो वीडियो देखी होगी। अगर आप लोगों में से चंद लोगों ने वो वीडियो नहीं भी देखी तो चले मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूँ, बाकी बात फिर करते हैं। चोर है, चोर है, चोर की सेक्रेटरी जा रही है डड्डू चार्जर है, वहाँ कहती है 2000 रुपए। जैसा कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में जो लोग नज़र आ रहे हैं उन्होंने पीटीआई के जो है झंडे पकड़े हुए हैं, मफरल पहने हुए हैं जनाब, जिससे देखने में तो ये जाहिर हो रहा है कि ये पीटीआई के लोग हैं। और अब अल्लाह भी तो जानता है कि इसके पीछे इनका क्या मफाद था, मगर मैं अगर देखा जाए मेरे नज़दीक तो इन्होंने इखलाकियात की सारी हदों को पार कर दिया है। हमारा एक क्या इस्लामी माशरा, चले इस्लामी माशरे को अब छोड़िए, हमारी अखलाकियात क्या हमें ये दर्ज देती हैं कि हम जो हमारे लीडर्स हैं उनको इस तरह से मुखातिब करें। चलें लीडर्स को भी आप छोड़िए, आप इंसानों को इस तरह से मुखातिब कर सकते हैं क्या? इज़्ज़त नहीं होती सबकी? चलें आप इंसानियत को भी छोड़िए जनाब, वो एक औरत है, वो एक ख़ातून है, आप किसी ख़ातून को इस तरह से कैसे मुखातिब कर सकते हैं? जब हमारे मुल्क में कोई किसी आम बंदे के साथ जनाब जो है हरासा करने का वाक़या सामने आता है, उसमें नूर मुकद्दम केस ले लें, उसमें जनाब उस्मान मिर्ज़ा जैसे दरिंदे ले लें, उसमें ज़ैनब कत्ल केस ले लें, फिर हमारा मुआशरा जो है एकदम इकट्ठा होता है। यकीनन हमें इकट्ठा होना चाहिए, तब भी होना चाहिए, मगर क्या अगर वो औरतें हैं तो ये औरत नहीं है? बेशक ये एक सियासी लीडर है, एक सियासी रहनुमा है, एक बड़ी पर्सनैलिटी है, लेकिन ये भी तो किसी की बहन है, किसी की बेटी है, किसी की बीवी है। तो आप इनके साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? क्या हमारी अखलाकियात हमें ये सिखाती हैं? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में और जहाँ पे औरतों के इतने ज़्यादा हकूक़ हैं, वहाँ पे औरतों के साथ इस तरह की चीज़ें ज़ेब देती हैं। नाज़रीन, एक छोटा सा क्लिप मैं आपको और दिखाता हूँ। आप ये देख सकते हैं कि मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने उनके तमाम जुमलों के जवाबात नहीं दिए और चुपचाप जो है वो एक रेस्टोरेंट में घुस गई, लेकिन फिर भी वो लोग पीछे पीछे रेस्टोरेंट में आ गए और अपने मोबाइलों से वो वीडियोस बना रहे थे और साथ ही साथ अजीब व गरीब से उनको लक़ब भी दे रहे थे और अजीब सी बातें कर रहे थे। और जब वो मुस्कुराते हुए चुपचाप कोक पी रही थी, तब भी एक ख़ातून ने उनके साथ बड़ी बदतमीज़ी से पेश आई, मज़ीद उनको क्रिटिसाइज़ किया। नाज़रीन, मैं ना तो पीटीआई के ख़िलाफ़ हूँ और ना ही नून लीग का सपोर्टर हूँ, लेकिन अगर यहाँ पे अखलाकियात की बात की जाए तो ये जो हरकत हुई है अखलाकियात से गिरी हुई है, लिहाजा मैं इसकी सपोर्ट कभी भी नहीं करूँगा। लिहाजा हमें थोड़ा सा सोचने की और समझने की ज़रूरत है। यकीनन आप जानते होंगे हसनैन जमाल साहब एक नामवर लिखारी हैं और एक सहाफ़ी भी हैं, इंडिपेंडेंट उर्दू पे वो प्रोड्यूसर हैं। तो वो एक पोस्ट में लिखते हैं, मैंने उनकी पोस्ट पढ़ी तो उसकी पोस्ट का मैं खुलासा आपसे शेयर करूंगा। वो कहते हैं कि अगर वो सब काम जो पुलिस के हैं वो हम लोगों ने करने हैं और जो है कानून को हम लोगों ने हाथ में ले लेना है, तो फिर इस तरह के मामलात होंगे। जब हमें कैमरे का भी नहीं डर होगा कि कैमरे की आँख भी हमें देख रही है, फिर तो हम न जाने क्या क्या करेंगे। और वो ये भी कहते हैं कि हमारा मुआशरा आजकल जिस तरह का हो चुका है कि हम तशद्दुद को पसंद करते हैं, तशद्दुद करना पसंद करते हैं, तशद्दुद देखना पसंद करते हैं, उसको इंजॉय करते हैं। तो आप इस तरह के जो मामलात हैं फिर क्या तवक्को करते हैं कि इस तरह के मामलात नहीं होंगे बल्कि मज़ीद होंगे इस तरह के मामलात। वो मज़ीद लिखते हैं कि जनाब ये सारे जो वाक़यात हैं
اور یہ خواتین کی ہراسانی سے جو ہے منسلک ہیں، اور خواتین کی ہراسانی تب سٹارٹ ہوئی جب سے اپنے ہی شوہروں نے اپنی بیویوں کے خلاف جو ہے وہ جناب لطیفے بنانا شروع کر دیا اور مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ اس میں اب بہت سی باتیں ہیں۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ جناب جب پاکستان بنا مسئلہ کشمیر تب کیوں نہیں حل کر دیا گیا؟ جب بینظیر بھٹو کو قتل کیا گیا تب آپ خاموش کیوں رہے؟ اور جب نواز شریف کو زبردستی باہر بھجوایا گیا تب آپ خاموش کیوں رہے؟ اور فلاں نے فلاں کے ساتھ کیا کیا، فلاں نے فلاں کے ساتھ کیا کیا، آپ کہاں تھے اور آپ نے تب کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا؟ آپ خاموش کیوں رہے؟ اور وہ کہتے ہیں کہ میں وہیں تھا، میں موجود تھا، میں یہی ہوں۔ میں نے کبھی بھی ایک مسئلے کا حل دوسرے مسئلے میں نہیں دیکھا، اور یہ نہیں دیکھا کہ کسی معاملے کی اگر دوسرے سے توازن کیا جائے تو معاملہ بہتر ہو سکے، یا ایک معاملے کو دیکھ کے دوسرے معاملے کو بھی خراب کیا جائے تو معاملہ بہتر ہو سکے۔ ایک مزید انہوں نے چھوٹی سی بات لکھی کہ آپ سیاستدانوں کو چور کہیے، آپ صحافیوں کو لفافہ صحافی بولیے، آپ ہر بندے کو بولیے تم جھوٹے ہو، تم جھوٹے ہو، تم غلط ہو۔ تو کیا یہ ہماری روایات ہیں؟ کیا یہ ہماری اخلاقیات ہیں؟ ہم خود کو نہیں دیکھیں گے، ہم صرف دوسروں پہ الزام تراشی کریں گے؟ تو ناظرین، اس پوری ویلوگ کا اور اس تمام گفتگو کا اگر میں لب لباب بتاؤں یا کرکس آپ کے ساتھ شیئر کروں تو مریم اورنگزیب صاحبہ نے اس معاملے کو بڑا پولائٹلی اور بڑی سمجھداری کے ساتھ ڈیل کیا۔ وہ کچھ کہہ سکتی تھی آگے سے، اور وہ اتھارٹی رکھتی ہیں، وہ کچھ ایکشن بھی لے سکتی تھی، مگر وہ مسکرائیں اور چپ چاپ اپنا کام کرتی رہی۔ انہوں نے ایک لفظ بھی ادا نہیں کیا۔ اس سے جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ وہ جس عہدے پہ ہیں وہ اس عہدے کے لائق ہیں، وہ اتنی اہلیت رکھتی ہیں اور وہ ٹھیک طرح سے نظام چلا سکتی ہیں۔ اور بالخصوص وہ ایک خاتون ہے، اور ایک خاتون اس طرح کی دیدہ دلیری جو دکھائے اور اتنی ہمت دکھائے تو یقیناً ایسی خواتین کی ہماری سیاست کو بھی، ہمارے ملک کو بھی مزید ضرورت ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ ایسی دلیر خواتین مزید ہماری سیاست میں آئیں تاکہ ہمارے ملک کا کچھ بہتر ہو سکے، کیونکہ خاتون ہی ہے، خواتین ہی ہیں جو کہ اپنے اعصاب پر کنٹرول کر سکتی ہیں۔ اور شاید اگر یہاں پہ کوئی مرد ہوتا تو اس طرح سے پولائٹ ریئیکشن نہ دیتا، وہ اس سے بڑا برا ریئیکشن بھی دے سکتا تھا، مگر انہوں نے ایسا ریئیکشن نہیں دیا۔ تو ناظرین، اب تک یہی اپڈیٹس ہیں۔ میں بس آخر میں یہی امید کرتا ہوں کہ مجھے پتہ ہے کچھ لوگوں کو اس ویڈیو سے اختلافات ہوں گے، کچھ لوگ اس کو ناپسند کریں گے، مگر آپ کر سکتے ہیں، آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، آپ کا اپنا اوپینین ہے، میرا اپنا اوپینین ہے۔ میں بس چاہتا ہوں اگر عورت کی عزت ہے تو تمام عورتوں کی برابر کی عزت ہو۔ یہ نہ آپ کہیں کہ اس کا پرس دیکھیے 2 لاکھ کے قریب کا اس کا پرس ہے، اس کا میک اپ اتنے کا ہے۔ تو اگر یہ چیزیں، اگر عورت اس طرح کی قیمتی چیزیں یوز کرتی ہے تو کیا آپ اس کو ہراساں کریں گے، اس کے بارے میں اس طرح کی ورڈنگ استعمال کریں گے، غلط الفاظ استعمال کریں گے، برا بھلا بولیں گے اس کو؟ تو لہٰذا ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ واقعی ہماری جو عورتیں ہیں ان کو ہم نے عزت دینی ہے یا نہیں، یا بس ہم نے ٹیمپریری طور پہ نکلنا ہے باہر، اور بعد میں جب وہ معاملہ حل ہو جاتا ہے پھر ہم لوگ بیٹھ جاتے ہیں، خاموش ہو جاتے ہیں، اور کوئی نئی چیز ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے، پھر چاہے کسی نور مقدم کا کیس ہو، کوئی زینب قتل کیس ہو، اور کوئی بھی اس طرح کے معاملات ہوں، تو لہٰذا ہمیں سوچنے کی اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے، دیکھتے رہیے دا نیل ٹاک۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ اور ایک آخر میں لازمی کہوں گا کہ اگر آپ اس سے اختلاف کریں تو میں آپ کے اختلاف کی رسپیکٹ کروں گا، آپ اپنا اوپینین دے سکتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔